अपने इर्द गिर्द हमेशा मुस्बत लोगों को रखें क्योंकि मुश्किल दिनों में भी वो आपको हिम्मत देते हैं। ऐ मेरे बहुत जल्द मान जाने वाले रब, अपने उस बंदे को बख्श दे जिसके पास तुझसे दवा के अलावा कोई चारा नहीं। अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे अच्छी ज़िंदगी गुजारें तो अपना साया हटाकर उन्हें कुछ धूप, भूख, सर्दी, गर्मी का एहसास होने दें। ये दुनिया बहुत खूबसूरत और पुरअमन हो सकती है अगर हर इंसान दूसरे इंसान को ज़िंदगी गुजारने का वही हक दे जो वो अपने लिए चाहता है। कभी अपनी ज़ुबान से किसी के ऐब बयान ना करो क्योंकि ऐब तुम में भी है और ज़बान लोगों की भी है। अपनी ज़िंदगी में रंग भरने का इख्तियार किसी को ना दे, हो सकता है उसके पास स्याह रंग के अलावा कोई और रंग ना हो। दुआएं मोहब्बत होती हैं, मोती होती हैं। आप चाहे बुरे हों या अच्छे, मगर अपना इखलाक हमेशा बेहतरीन रखें कि लोग आपको अपनी दुआओं में याद रखें। अपने फ़ेल से किसी का दिल मत दुखाएं कि वो आपको याद करें तो उसकी आंखें भर आएँ, बल्कि अपना इखलाक ऐसा रखें कोई आपका ज़िक्र करे तो हमेशा दुआएं दें। अपने बच्चों के अंदर सखावत की सिफ़त पैदा करें। उनको एक खूबसूरत बॉक्स गिफ्ट करें जिस पे वाज़िया हरूफ से सदका लिखें और उसको सिखाएं कि अगर उसको रोज़ 10 रुपये मिलते हैं तो वो 9 रुपये की चीज़ ले और 1 रुपया सदक़े के बॉक्स में जमा करे। इस तरह 10 दिन में अपने गरीब साथी बच्चे को 10 रुपये की चीज़ खिला दे। पॉकेट मनी के इजाफे के साथ इसको सदक़े में भी इजाफे की तलकीन करते रहें। इंशाअल्लाह अल्लाह बच्चे के अंदर बचपन ही में सखावत पैदा होगी और वह हसास और हमदर्द इंसान बनेगा। गुनाह गूंगे नहीं होते, जब भी इन्हें मौका मिलता है वो मकाफत अमल की लाठी हाथ में पकड़े एकदम से इंसान के सर पर बरसते हैं। ये अल्लाह की वो लाठी होती है जो है तो बेआवाज़ मगर इंसान के होश लम्हों में ठिकाने लगा देती है। उलझना छोड़े ऐसी चीज़ों से, हालात से और लोगों से जिनको आप बदल नहीं सकते और अपनी तवज्जो उस पर मरकूज़ करें जिसे आप बदल सकते हैं, यानी कि अपना आप। थामने वाला गिराने वालों से बड़ा है। जो शख्स बर्दाश्त करने का फ़न जानता हो वो शख्स ज़िंदगी की कोई भी जंग हार नहीं सकता। अगर ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं तो किसी भी जुमले को अपनी ज़ाती तौहीन न समझें, बल्कि बोलने वाले की कमज़रफ़ी समझकर आगे बढ़ जाएं। चालाकी 4 दिन चमकती है और ईमानदारी उम्र भर। सांप से न डरो क्योंकि सांप सरेआम डसता है। उन कमज़रफ़ों और मुनाफ़िकों से डरो जो अपना बनकर डसते हैं। बात गरूर की नहीं, इज़्ज़त की है। अगर कोई लहजा बदले तो हम रास्ता बदल लेते हैं। हमेशा ऐसे शख्स को चुना करो जो आपको इज़्ज़त दे। इज़्ज़त मोहब्बत से कहीं ज़्यादा ख़ास होती है। शेख सईदी फरमाते हैं, तुम अपनी 1000 गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफ़रत क्यों करने लग जाते हो? या तो ख़ुद गलतियाँ करना छोड़ दो या दूसरों को माफ़ करना सीख लो। जो तुमसे नहीं हो रहा उसे अल्लाह पर छोड़ दो। बस इतनी सी कोशिश किया करें कि कोई आपकी वजह से रब के सामने ना रोए। कुछ इंसानों में ये वस्फ़ होता है कि वो ऐब जानकर भी साथ नहीं छोड़ते। ज़िंदगी में कुछ रास्ते सब्र के होते हैं और कुछ रास्ते सबक के होते हैं। अगर आप एक मुखलिस इंसान हैं तो याद रखें, आपको खोने वाला हर शख्स अपना नुकसान करेगा। बस यहाँ तक जाने के लिए हम कौन कौन सी अज़ियत से गुज़रेंगे। दुनिया की हकीकत यही है कि सच्चे इंसान को हमेशा झूठे इंसान से ज़्यादा सफाइयाँ देना पड़ती हैं। किसी के लिए हर वक्त हाज़िर होकर तो देखो, कीमती से फालतू बनने में वक़्त नहीं लगता। दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन तोहफ़ा मोहब्बत है जो आप किसी इंसान को दे तो सकते हैं लेकिन मांग नहीं सकते। ज़िंदगी आसान किसी की भी नहीं होती, बस अपनी अपनी अदाकारी होती है। कोई झेल लेता है और किसी में बर्दाश्त करने की ताकत ख़त्म हो जाती है। मतलब बहुत वज़नी होता है, जब निकल जाता है रिश्ते बेवज़न हो जाते हैं। दांत ज़्यादा ख़तरनाक नहीं होते, आंखें ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं। दांत सिर्फ़ हाथ में पकड़ी हुई चीज़ खाते हैं, जबकि नज़र पूरा इंसान खा जाती है। अल्लाह ताला हमें हासदों की नज़र से महफूज रखे, आमीन।
جب بجلی چلی جاتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کاش موبائل چارج کر لیتے۔ اسی طرح ایک دن اس دنیا سے چلے جائیں گے، بعد میں سوچیں گے کہ کاش کچھ نیک عمل کر لیتے۔ چابی سے کھلا تالا بار بار کام آتا ہے، ہتھوڑی سے کھلا تالا دوبارہ کام نہیں آتا۔ رشتوں کے تالے غصے کی ہتھوڑی سے نہیں بلکہ محبت کی چابی سے کھولیں۔ مشکل وقت کو بلایا جا سکتا ہے مگر مشکل وقت میں ساتھ اور ہاتھ چھوڑ کر جانے والے کبھی بھی نہیں بلائے جا سکتے۔ مال و دولت کے پجاریوں کے لیے یہ تصویر ایک واضح مثال ہے، چاہے جتنے بھی لوگوں کے حقوق غصب کر لو، جتنا بھی حرام جمع کر لو، آخر کار جانا خالی ہاتھ ہی ہے۔ جس دن تم دوسروں کا درد خود پر محسوس کرنے لگو تو سمجھ لینا کہ تم اشرف المخلوقات ہو۔ اگر آپ کی بے وجہ دشمن بہت ہیں تو اس کی ایک وجہ ہے، یا تو آپ عقل مند ہیں یا آپ کا کردار بہت مضبوط ہے۔ اگر غبارہ آپ کے منہ پر پھٹ جائے تو غصہ نہ کریں، کیونکہ وہ آپ ہی تھے جس نے اسے بڑھا کر اس کی اوقات سے بڑا کیا تھا۔ کچھ انسانوں کے ساتھ بھی ہم ایسا ہی کرتے ہیں۔ جب انسان نے پہلی بار پرندوں کو ڈرانے کے لیے پتلا بنایا تو وہ جان گیا تھا کہ وہم حقیقت سے زیادہ خوف پیدا کرتا ہے۔ اچھے سے اچھے پھول کی مہک بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے سلوک کی مہک انسان کی موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ لوہا کبھی خراب نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ اپنے ہی زنگ سے برباد ہوتا ہے۔ اسی طرح انسان کو کوئی برباد نہیں کر سکتا، اس کی سوچ اور دوسروں سے امیدیں ہی اسے برباد کرتی ہیں۔ انسان کچھ سوچتا ہے اور کچھ کرتا ہے، قدرت کے اپنے طریقے اور فیصلے ہوتے ہیں۔ انسان اور قدرت اپنی اپنی ڈگر پر چلتے رہتے ہیں۔ بعض دفعہ جو ہم دیکھتے ہیں وہ ہو نہیں رہا ہوتا، اور جو ہو رہا ہوتا ہے وہ ہم دیکھ نہیں رہے ہوتے۔ ایک چیز ہوتی ہے نظر کا دھوکہ، لوگ وہ نہیں ہوتے جو نظر آتے ہیں، اور جو وہ ہوتے ہیں اسے وہ چھپا کر رکھتے ہیں۔ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پہ کھڑا ہو کر نہیں دیکھتا، اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ زندگی میں کچھ لوگ روکنے ٹوکنے والے ہونے چاہیے، جو بلا جھجک بے دھڑک کہہ سکیں یہ آپ کا راستہ نہیں ہے، جو بھٹکنے نہ دیں، یاد دہانی کراتے رہیں، بنا منافع سوچے آپ کی آخرت کو سنوارنے میں آپ کی مدد کریں۔ وفاداری اور قدر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ جس طرح ایک وفادار مرد عورت کا غرور ہوتا ہے، اسی طرح ایک قدر کرنے والی عورت مرد کے لیے انمول تحفہ ہوا کرتی ہے۔ مصروف تو سبھی لوگ ہیں، کچھ تھک رہے ہیں اپنی آخرت بنانے کو اور کچھ تھک رہے ہیں اسے تباہ کرنے کو۔ جنت تو سبھی چاہتے ہیں، پر کچھ تھک رہے ہیں دنیا میں ہی جنت بنانے کو، اور کچھ تھک رہے ہیں حقیقی جنت پانے کو۔ دو مختلف انداز زندگی ہے، دو مختلف انجام ہے۔ اپنے نیچے والوں کو دیکھو۔ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کسی ایسے شخص کی طرف دیکھے جو اس سے مال اور ظاہری شکل میں بدتر ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ کسی ایسے شخص کو بھی دیکھے جو اس سے کم تر ہے مال اور ظاہری شکل میں۔ کبھی کبھی دل کو بھی موسم بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے، ہر وقت مضبوط رہتے رہتے روح تھک جاتی ہے۔ ذرا سا رک جانا، گہری سانسیں لینا اور اپنے آپ کو تھوڑا پیار دینا بھی عبادت ہے، کیونکہ سکون خود کو سنبھالنے سے شروع ہوتا ہے۔ کسی کو دکھانے کے لیے نمازیں مت پڑھو، نیکیاں بلائیاں اس لیے مت کرو کہ لوگ تمہیں مخیر اور برگزیدہ کہیں۔ تسبیح، داڑیاں، ماتھے کے نشان مت اچھالو، یہ سب چھپانے کی چیزیں ہیں، انہیں خالص اپنے اللہ کے لیے رکھو کہ وہی سب عبادتوں اور تعریفوں اور تکریموں کے لائق ہے۔ بہت کم ویسے لوگ ہوتے ہیں جنہیں ہماری کمی دل محسوس ہوتی ہے، ورنہ لین دین تو چلتا ہی رہتا ہے۔ بہت اچھے ہو کر بھی آپ ہر کسی کے لیے اچھے نہیں ہو سکتے، کہیں برے بنا دیے جاتے ہیں، کہیں برے ثابت کر دیے جاتے ہیں، اور زندگی کا سب سے تاریخ پہلو ہی یہی ہے۔